रमजान के दूसरे अशरे की दुआ जिस भी मुसलमान भाई बहन ने पढ़ी तो समझिएगा उसकी किस्मत खुल गई। क्या आप जानते हैं रमजान के कुछ दिन ऐसे होते हैं जिनमें अगर अल्लाह माफ ना करे तो फिर कब करेगा। आज की ये वीडियो किसी बड़े आलिम की नहीं है, हर आम मुसलमान भाई बहन के लिए जरूरी है, चाहे वो बच्चा हो, जवान हो, बूढ़ा हो, सबके लिए ये वीडियो है। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है रमजान के दूसरे अशरे की दुआ, यानी गुनाह माफ होने का दिन। बहुत से लोग रोजा रखते हैं, नमाज पढ़ते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि कौन सा दिन किस चीज के लिए होता है। रमजान का जो दूसरा अशरा है उसको आसान शब्दों में समझते हैं। रमजान को 3 हिस्सों में बांटा गया है, यानी कि पहला अशरा जो होता है अल्लाह की रहमत होती है, और दूसरा रमजान का जो अशरा होता है वो अल्लाह की माफी होती है, और जो रमजान का तीसरा अशरा आता है, जो आखिरी अशरा होता है, वो जहन्नम से आजादी है। दूसरा अशरा ऐसा है जैसे अल्लाह खुद कह रहा हो कि मेरे बंदो जो गलतियां हो गई हैं अब वो माफ करा लो। कुरान हमें क्या सिखाता है, आसान शब्दों में समझिएगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है वो बहुत ज्यादा माफ करने वाला है। इसका मतलब है चाहे गुनाह कितना भी बड़ा हो, चाहे वो बार बार हुआ हो, अगर बंदा दिल से माफी मांग ले तो अल्लाह माफ कर देता है। हदीस में आता है कि नबी करीम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सच्ची तौबा करने वाला इंसान ऐसा हो जाता है जैसे उसने कभी कोई गुनाह ही ना किया हो। जरा सोचिए, जिंदगी भर की गलतियां एक माफी से मिट सकती हैं। अब सवाल है कि हम दूसरे अशरे में क्या करें, यानी कि जो दुआ पढ़ी जाएगी दूसरे अशरे में, मैं इस वीडियो में बताऊंगा। पहले हम दूसरे अशरे में हमें क्या क्या फायदे मिलेंगे और हम क्या क्या कर सकते हैं उसके बारे में पहले जान लेते हैं। फिर जो दुआ है वो दुआ जरूर सुन लीजिएगा, क्योंकि मेन टॉपिक दुआ ही है इसका, ठीक है, ध्यान रखना। नंबर 1, बार बार इस्तगफार पढ़ना। इसका मतलब है ऐ अल्लाह मुझसे भी जो भी गलतियां हुई हैं उनको माफ फरमा दे। इससे क्या होता है, यानी कि इससे हमारा दिल हल्का हो जाता है और डर और घबराहट कम हो जाती है, मन को बहुत ही ज्यादा सुकून मिलता है। जैसे जब बच्चा माँ से माफी मांग लेता है तो माँ गुस्सा छोड़ देती है, बस वैसा ही है। नंबर 2, सच्ची तौबा करना। तौबा का मतलब सिर्फ बोलना नहीं है कि हमने बोल दिया तो हमारी तौबा हो गई, बल्कि 3 काम करना होते हैं। देखो, अपनी गलती पर आपको शर्म आना चाहिए, उसी समय उस गुनाह को, उस गलती को छोड़ देना चाहिए, पक्का इरादा कर लेना चाहिए कि मैं अब इस गुनाह को नहीं करूंगा, मैं इस गलत काम को अब नहीं करूंगा। अगर आपने ये इरादा कर लिया, अब आपको इसके फायदे क्या मिलेंगे। देखो, फायदे ये हैं कि अल्लाह नाराज नहीं रहता है, यानी कि आपसे कभी भी नाराज नहीं रहता है, आपकी दुआओं को जल्दी कबूल करता है, जिंदगी आपकी सुधरने लगती है, यानी कि आप बहुत ही नेक और परहेजगार बनते चले जाते हो। नंबर 3, नमाज को टाइम पर पढ़ना, खासकर रात की नमाज। इससे क्या मिलता है हमें, जो दुआ हमारी अटकी होती है ना वो चल पड़ती है, घर के झगड़े कम हो जाते हैं, अल्लाह करीब हो जाता है। जैसे मोबाइल चार्जिंग पे लगाओ तो बैटरी भरती है, नमाज दिल को चार्ज करती है। नंबर 4, कुरान जरूर पढ़ो, चाहे थोड़ा सा पढ़ो, चाहे 1 लाइन पढ़ो, पढ़ो जरूर। कुरान की चाहे 2-4 आयतें ही पढ़ो, लेकिन पढ़ना आपको जरूर है, और वो भी सही तरीके से पढ़ो। अब इसके फायदे सुनिएगा, यानी कि बुरी सोच कम हो जाती है, यानी कि जो गलत काम होते हैं, गलत काम करने का जो दिमाग चलता है ना वो कम हो जाता है कि गलत कामों की तरफ अब नहीं जाएंगे। अच्छी सोच बनाने की आदत पड़ जाती है, यानी कि हम अच्छा काम करने के लिए हमारा दिल कहता है कि यार ये काम करना चाहिए। घर में हमारे सुकून आ जाता है, जो सुकून आता है ना तो फिर हमारा दिल और ज्यादा खुश हो जाता है कि यार हमारे घर में खुशियां आना शुरू हो गई हैं। नंबर 5, दूसरों को माफ करना। जिसने दुख दिया हो उसको आप माफ कर दो, यानी कि दिल से माफ कर देना। कहीं पता लगा मुंह से माफ कर दिया और दिल में खुंदक रखे हो, तो ऐसा नहीं करना है। इससे क्या होता है, अगर आप किसी को माफ कर देते हो तो दिल से साफ माफ करना होता है, अल्लाह भी माफ कर देता है आपको, और आपकी दुआएं भी बहुत जल्दी कबूल होने लगती हैं। नंबर 6, थोड़ा सा सदका। पैसे हो तो पैसों से, ना हो तो खाने से, या सिर्फ मुस्कुरा देने से। अब इसके फायदे क्या मिलेंगे आपको, अगर आप सदका करते हैं तो बीमारियां दूर रहती हैं, और माल जो आपके घर में आता है उस माल में बेशुमार बरकत होती है, चाहे वो पैसा हो चाहे कोई भी चीज हो, उसमें बरकत होती चली जाती है, बुरी चीजें आपके घर से दूर होती चली जाती हैं। अब दुनिया में मिलने वाले फायदे क्या हैं, यानी कि दुनिया में हमें क्या फायदे मिलेंगे। हमारे घर में चैन आएगा, हमारे कामों में बरकत आना शुरू हो जाएगी, पैसे की जो तंगी थी वो कम होती चली जाएगी, कर्ज हमारे ऊपर से उतरता चला जाएगा, हमें अच्छे शादी के लिए नेक रिश्ते मिलना शुरू हो जाएंगे, जो रिश्ते हैं उनमें मिठास पैदा हो जाएगी, यानी कि जिंदगी आसान होती चली जाएगी। अब दुनिया में तो हमें ये हो गया, अब हम आखिरत में हमें क्या फायदे मिलेंगे। आखिरत में हमें ये फायदे मिलेंगे कि हमारा गुनाह माफ होते चले जाएंगे, कब्र में आसानी होती चली जाएगी, हिसाब किताब जब होगा तो वो बहुत हल्का हो जाएगा, और जन्नत की जो उम्मीद है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। अब हम जान लेते हैं कि रमजान के दूसरे अशरे में जो दुआ पढ़ी जाएगी वो 3 भाषाओं में आपको लिख के मैं दूंगा,
ہندی، انگلش، عربی تینوں زبانوں میں آپ کے سامنے یہاں پہ میں لگا دوں گا، آپ اس کو دیکھ دیکھ کر آسانی سے پڑھ لیجیے گا۔ دیکھیں پڑھنا کیسے ہوگا کہ سب سے پہلے بسم اللہ شریف پڑھیے۔ اب یہ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، فجر کا ٹائم ہو، ظہر کا ٹائم ہو، عصر کا ٹائم ہو، مغرب کا ٹائم ہو، عشاء کا ٹائم ہو، رات کا کوئی حصہ ہو، سحری کا وقت ہو، یا پھر دن میں 7، 8، 9، 10 بجے، جتنا بھی جو بھی چاہے، یعنی کہ دکان پہ بیٹھے ہو، کاروبار کی جگہ بیٹھے ہو، گھر میں کہیں بھی بیٹھے ہو، کہیں راستے میں جا رہے ہو، تو چھوٹا سا عمل ہے، یعنی کہ چھوٹی سی دعا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اب یہ جو میں نے آپ کی اسکرین پہ لگائی، اس کا ایک اسکرین شاٹ لے لو، اب اس کا مطلب بھی سن لینا، اسکرین شاٹ لے لو، اسکرین شاٹ لے کر اس کو دیکھ لو، اور بہت سے مسلمان بھائی بہنوں کو یاد بھی ہوگی۔ اب جن سے نہیں پڑھ ملتی ہے وہ کہتے ہیں یار ہم سے عربی نہیں پڑھ ملتی اور ہم سے یہ دعا نہیں پڑھ ملے گی، تو ان کے لیے آسانی یہ ہے کہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اتنا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ وہی پڑھیں گے جن سے قرآن نہیں پڑھ ملتا ہے، جن کو عربی نہیں آتی، جن کو دعائیں یاد نہیں ہوتی ہیں، جن کی زبان اتنی لمبی دعائیں نہیں پڑھ پاتی، تو وہ لوگ چھوٹی سی استغفر اللہ پڑھ سکتے ہیں، اور جن کو آتا ہے وہ پوری پڑھیں گے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، یہ پوری پڑھیں گے، جتنا ہو سکے، جیسے 100 بار پڑھو، 200 بار پڑھو، 300 بار پڑھو، 1000 بار پڑھو، کیونکہ 11 رمضان سے لے کر 20 رمضان کے بیچ میں جتنی زیادہ استغفار آپ پڑھ لو گے تو سمجھیے گا زندگی کے جتنے بھی گناہ ہوں گے وہ سارے ختم ہوتے چلے جائیں گے، روزی میں برکت آتی چلی جائے گی، کام بنتے چلے جائیں گے، گھر کے اندر خوشیاں آتی چلی جائیں گی، آپ کو سکون ملتا چلا جائے گا، آپ کو اچھے اچھے کام کرنے کا من ہوتا چلا جائے گا، آپ کی پریشانیاں ختم ہوتی چلی جائیں گی، بیماریاں آپ کے گھر سے نکلتی چلی جائیں گی، اتنے زیادہ فائدے، جتنا زیادہ پڑھو گے نا اتنا زیادہ آپ کو اس کا رزلٹ ملتا چلا جائے گا، اور گناہ بالکل ختم ہوتے چلے جائیں گے آپ کے انشاءاللہ۔ تو اس دعا کو آپ چلتے اٹھتے بیٹھتے ضرور پڑھا کریں، اور اس دعا کو اب آپ کی ذمہ داری ہے، کیونکہ بھائی 11 سے 20 رمضان کے بیچ میں ہی پڑھنا ہے، تو بھائی بہت کم وقت ہے ہمارے پاس، اس ویڈیو کو اپنے بھائی بہن رشتہ دار دوستوں کے پاس ابھی واٹس ایپ کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے، انسٹاگرام کے ذریعے سے زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کیجیے گا، جتنا ہو سکے۔ اگر آپ نے شیئر کیا اور اس نے یہ دعا پڑھی تو سوچئے گا کہ کتنا زیادہ آپ کو ثواب ملے گا، بھائی ثواب کمائیے گا، نیکیاں کمائیے گا، تو خوب زیادہ ویڈیو شیئر کریں، کیونکہ بھائی آپ نے ویڈیو شیئر کی، اس کو یہ نالج ہوئی کہ رمضان کا دوسرا عشرہ چل رہا ہے اور اس میں یہ پڑھنا چاہیے تو اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے گا، تو بھائی آپ نے اس کو ایک اچھی چیز شیئر کی ہے۔ آپ نے ناچ گانوں کی ویڈیو بہت شیئر کری ہوں گی، لیکن بھائی کسی کی آخرت اور دنیا سنوارنے کے لیے بھی یہ ویڈیو شیئر کر دو، کیونکہ میرا کام تھا ویڈیو بنا دی، اب ویڈیو بنانے کے بعد مین کام آپ لوگوں کا رہ جاتا ہے، کیونکہ آپ ہی لوگ اس ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں ہر جگہ، تب جا کے یہ ویڈیو وائرل ہوتا ہے۔ ویڈیو کو لائک بھی ضرور کرا کریں، کیونکہ لائک کرنے سے بھی ویڈیو پر وائرل ہوتا ہے اور ویڈیو بہت زیادہ لوگوں کے پاس پہنچتا ہے، تو لائک بھی کیا کریں، اور شبر وظیفہ چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ آپ لوگ بہت زیادہ پیار دے رہے ہیں مجھے، بہت زیادہ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، ویڈیو پر ویوز آپ دیتے ہیں، بہت زیادہ مجھے پیار ملتا ہے اس چینل پر، تو بھائی شبر وظیفہ چینل کو آج ہی سبسکرائب کر کے ضرور رکھ لیجیے گا اسی طریقے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اگر کوئی بھی سوال ہے آپ کا، آپ کو کوئی مسئلہ ہے کہ بھائی رمضانوں میں ہم یہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، تو کمنٹ کر دیجیے گا، اس کے بعد آپ کو وہ ویڈیو مل جائے گا۔ چلیے دوستو، ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے السلام علیکم۔